अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दोस्तों, आज हम जिस मुल्क के बारे में बात करने जा रहे हैं उस मुल्क का नाम ही गलती से पड़ा था। दोस्तों, ये एक ऐसा मुल्क है यहाँ आपको चूहे रखने में भी परमिशन लेनी पड़ेगी, साथ ही आप इस चूहे को खरीद और बेच नहीं सकते। एक ऐसा मुल्क जहाँ दुनिया में सबसे ज़्यादा मैकरोनी और पनीर खाया जाता है। इसके साथ ही अगर सब मुल्कों की बात की जाए तो सबसे कम ग्रेविटी भी इसी मुल्क की है। और फैक्ट तो ये है कि ये दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा मुल्क है और रूस के बाद दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क भी है। कनाडा के नोटों पर नाबीना लोगों के लिए भी निशानियां रखी गई हैं। आईफल टावर 1967 में कनाडा में आर्जी तौर पर तकरीबन मुंतकिल कर दिया गया था। कनाडा की यॉन्ग स्ट्रीट 1896 किलोमीटर लंबी स्ट्रीट है, जो दुनिया की सबसे लंबी स्ट्रीट कहलाती है। कनाडा में एक शख्स के 125 बच्चे हैं। हमारे चैनल पर नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि वो यूट्यूब पर मौजूद हमारा चैनल ट्रैवल एंट्री सब्सक्राइब कर दें और बेल की घंटी पर लाजमी क्लिक करें। और आपसे गुजारिश है कि हमें इस वीडियो पर 1000 लाइक चाहिए। आपका कुछ खर्च नहीं आएगा। कनाडा ऑर्कियन जुबान का एक लफ्ज है जिसका मतलब है गांव। कनाडा का दारुल हुकूमत ओटावा है। कनाडा की ज़मीनी सरहदें अमेरिका के साथ जनूब और शुमाल मगरब की तरफ से मिलती हैं। कनाडा का निज़ाम हुकूमत वफाकी आइनी बादशाहत और पार्लिमानी जमहूरियत का निज़ाम कायम है और मुल्क के मौजूदा वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो हैं। कनाडा के 10 सूबे और 3 रियासतें हैं। कनाडा का रकबा 99,84,670 मुरब्बा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से रूस के बाद दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। कनाडा की कुल आबादी 3,70,67,000 के लगभग है। कनाडा की आबादी की औसत 3.5 अफराद फी मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया भर में सबसे कम गुंजान आबाद इलाकों में शुमार होता है। कनाडा की 3/4 आबादी अमेरिका की सरहद के साथ 160 किलोमीटर के अंदर अंदर रिहाइश पजीर है। कनाडा में अंग्रेजी और फ्रांसीसी जुबानों को सरकारी जुबानों का दर्जा हासिल है। गैर सरकारी जुबानें भी अहमियत रखती हैं और इनके बोलने वाले 5 मिलियन से जायद हैं। कनाडा टेक्नोलॉजी के लिहाज से तरक्की याफ्ता और सनती कौम है। इसकी मैशियत का ज़्यादातर इन्हिसार इसके कुदरती वसाइल तिजारत बिलखसूस अमेरिका के साथ तिजारत पर है। कनाडा का GDP 1.8 ट्रिलियन डॉलर है। ये दुनिया की 10वीं मजबूत तरीन मैशियत है। कनाडा की फी कस आमदनी 48,466 डॉलर सालाना है, जो दुनिया में 15वें नंबर पर शुमार होती है। अगर कनाडा की तारीख पर नज़र दौड़ाई जाए तो आसार कदीमा की तहकीकात के मुताबिक शुमाली इलाके यकून में इंसानी मौजूदगी 26,000 साल पहले की है और जनूबी इलाके ओंटारियो में 95,000 साल पहले इंसानी आबादी के आसार मिले हैं। कनाडा दुनिया का एक ऐसा मुल्क है जहां ज़्यादातर लोग शहरों में रहते हैं। कनाडा में बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है। साल 1947 में यहां का दर्जा हरारत -62.8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया था। ठंड की वजह से यहां पर समंदर का पानी भी जम जाता है। लोग इस जमे हुए पानी पर हॉकी खेलते हैं। कनाडा की करेंसी कैनेडियन डॉलर है। कनाडा में पंजाबियों की आबादी तकरीबन 8 लाख के करीब है और यहाँ की आबादी का 2% है, इसलिए इसको मिनी पंजाब भी कहा जाता है। यहाँ के लोग कैनेडियन कहलाते हैं। अगर बात करें यहाँ के मज़हब की तो क्रिश्चियन मज़हब 53.3% के साथ सबसे ज़्यादा है। 34.6% लोग ऐसे हैं जिनका कोई मज़हब नहीं। 4.9% इस्लाम, 2.3% हिंदुइज्म, 2.1% सिख, 0.9% बौद्धिज्म, 0.8% लोग दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं। मौजूद नाजरीन, हाल ही में कनाडा ने एक वर्क परमिट रेजिडेंसी का प्लान दिया जो 2023 से 2025 तक चलेगा।
یہ ایک بہت بڑی اور سنہری آفر ہے۔ جو لوگ یورپ جانے کی خواہش میں اللیگل راستہ اپناتے ہیں، جن کو زندگی سے کوئی پیار نہیں ہوتا، وہ اب لیگل طریقے سے جا سکتے ہیں۔ یہ ویزا حاصل کرنے کے لیے صرف $180 کی رقم ادا کرنی پڑتی ہے، جو کہ کینیڈا کی آن لائن آفیشیل ویب سائٹ پر ادا کرنی پڑتی ہے۔ کینیڈا میں پنیر کا استعمال پوری دنیا میں سب سے زیادہ کیا جاتا ہے۔ کینیڈا میں تعلیم کا نظام انتہائی زبردست ہے۔ کینیڈا کے لوگ دنیا میں سب سے زیادہ اعلیٰ تعلیمی یافتہ لوگ ہیں۔ کینیڈا میں ہیلتھ کا شعبہ انتہائی جدید ہے۔ گورنمنٹ کی طرف سے کافی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ ڈاکٹر اور نرس انتہائی خوش اخلاق اور فرینڈلی ہوتے ہیں۔ کینیڈا جغرافک کے مطابق پورے کینیڈا میں 8,500 کے قریب دریا بہتے ہیں۔ کینیڈا دنیا میں سب سے زیادہ جھیلوں والا ملک ہے۔ 10 جون 2016 کے مطابق 8,79,800 جھیلیں کینیڈا میں موجود ہیں، جو پوری دنیا کی 62% جھیلیں بنتی ہیں۔ کینیڈا پوری دنیا میں سب سے زیادہ میٹھے پانی والا ملک ہے۔ ٹائم کے لحاظ سے کینیڈا پاکستان سے 9 گھنٹے اور انڈیا سے 9 گھنٹے 30 منٹ پیچھے ہے، لیکن ترقی کے حساب سے یہ ملک 900 سال آگے ہے۔ کینیڈا کے قانون میں آپ ایک سے زیادہ شادی نہیں کر سکتے، اس پر مکمل پابندی ہے۔ حکومت کا ماننا ہے کہ ایک شادی ساری زندگی کے لیے کافی ہے۔ کینیڈا کا کیپٹل اوٹاوا سیاسی مرکز، کینیڈا کی پارلیمنٹ کا گھر، سپریم کورٹ کینیڈا، وزیر اعظم کا دفتر، ملکی سفارت خانے اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اہم ادارے اس شہر میں موجود ہیں۔ اس شہر میں کالج، یونیورسٹیاں، نیشنل آرٹس سینٹر، تاریخی مقامات، نیشنل گیلری بھی موجود ہے۔ اس شہر کو دیکھنے کے لیے لاکھوں لوگ ہر سال وزٹ کے لیے آتے ہیں۔ یہ شہر کینیڈا کا مشہور اور مصروف ترین شہر ہے۔ کینیڈا کے لوگ انتہائی خوبصورت اور پرکشش ہوتے ہیں۔ کینیڈا میں شادیاں انتہائی منظم طریقے سے کی جاتی ہیں۔ لڑکیاں سفید فراک پہنتی ہیں اور لڑکے 3 پیس۔ کینیڈا میں لوگ انتہائی اوپن ماحول میں شادی کرنا پسند کرتے ہیں۔ کینیڈا میں موجود پاکستانی اور انڈین کمیونٹیاں بھی شادیاں بہت دھوم دھام سے کرتی ہیں۔ کینیڈا میں بزنس بہت زیادہ ہے۔ یہ دنیا کا ترقی یافتہ اور مضبوط ترین ملک ہے۔ یہاں ایک نارمل ٹرک ڈرائیور بھی $7,000 سے $10,000 تک کما لیتا ہے۔ کینیڈا کا قومی کھیل آئس ہاکی ہے۔ اس کے علاوہ فٹ بال، بیس بال، باسکٹ بال، سوئمنگ، کشتی، گھوڑ سواری اور سائیکل ریس بھی کھیلی جاتی ہے۔ سردیوں کے موسم میں کینیڈا مکمل طور پر برف سے ڈھک جاتا ہے۔ یہاں کا ہائیسٹ درجہ حرارت -63 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کینیڈا میں دنیا کے سب سے بڑے تیل کے ذخائروں میں سے ذخائر موجود ہیں۔ کینیڈا کا نیشنل سمبل میپل کا پتا ہے، جو ان کے جھنڈے پر بھی بنا ہوا ہے۔ کینیڈا کا نیشنل دن 1 جولائی کو منایا جاتا ہے۔ اس دن خوب جشن ہوتا ہے اور ملک کے کئی حصوں میں فائر ورک بھی کیا جاتا ہے۔ کینیڈا کے لوگوں کی ایک کثیر تعداد امریکہ میں رہتی ہے۔ کینیڈا میں یورینیم جیسی دھات سب سے زیادہ پائی جاتی ہے، جسے یہ دوسرے ملکوں میں بھی ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ معزز دوستو، دنیا کے 60% سفید ریچھ، جنہیں پولر بیئر کے نام سے پکارا جاتا ہے، کینیڈا میں پائے جاتے ہیں۔ اگر بات کی جائے یہاں کے لوگوں کی عیاشی کی، تو کینیڈین لوگ دنیا کے عیاش ترین اور فحش ترین لوگ ہیں۔ ٹورنٹو نائٹ لائف پوری دنیا میں مشہور ہے۔ لڑکیاں ساری رات روڈ پر انتہائی برہنہ ماحول کے ساتھ گھومتی اور شکار کی تلاش میں رہتی ہیں۔ یہاں کے ڈانسنگ بارز انتہائی اوپن ہیں۔ ہر طرح کی شراب دستیاب ہے۔ کینیڈا میں دنیا کی سب سے بڑی نیوڈ بیچ بھی موجود ہے، جہاں کپڑے نہیں پہنے جاتے، الف ننگا ہو کر لوگ نہاتے ہیں۔ یہاں کی بیچز دنیا کی نمبر 1 فحش ترین بیچز ہیں۔ وینکور بیچ دنیا کی فحش ترین اور غلیظ ترین بیچ ہے۔ کینیڈا میں سڑکوں کا ایک وسیع جال موجود ہے، جو کینیڈا سمیت ساتھ والے ملکوں میں بھی جاتا ہے۔ کینیڈا کی میٹرو دنیا کی خوبصورت ترین اور لگژری ترین
मेट्रो है। घंटों का सफर आप मिनटों में तय करेंगे। मेट्रो के अलावा बस सिस्टम और टैक्सी सिस्टम भी इंतहाई वसी है। कनाडा में लोग ईमानदार होने के साथ साथ इंतहाई मेहनती भी हैं। कनाडा में दुनिया की सबसे लंबी तरीन स्ट्रीट भी मौजूद है, जिसका नाम योंग स्ट्रीट है। इस स्ट्रीट की कुल लंबाई 2000 किलोमीटर है। तो मौजूद दोस्तों, आज की ये थी हमारी वीडियो। आपको कैसी लगी अपनी राय का इजहार कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर करें। मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।